अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आपने कभी गौर किया है कि बाज़ औक़ात सब कुछ होने के बावजूद दिल तंग क्यों रहता है? और कभी ऐसा भी होता है कि वसाइल कम होते हैं मगर दिल मुतमईन होता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, तंगी हालात में नहीं सोच में होती है। आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी में फैली हुई दिल, रिज़्क, वक्त और सुकून की तंगी को दूर करने की दो ऐसी कुंजियाँ देगी जो ना बाज़ार में मिलती हैं, ना किताबों के बोझ में, बल्कि दिल के दरवाज़े पर रखी होती हैं। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहला सवाल ये है कि तंगी है क्या? हम तंगी को सिर्फ पैसे की कमी समझते हैं, हम तंगी को दौलत की कमी समझते हैं, लेकिन वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, सबसे बड़ी तंगी शिकवा है, नाशुक्री है और बेसब्री है। कोई शख्स दौलतमंद हो मगर दिल बेचैन है तो वो फ़कीर है। दुनिया जहान की सहूलतें उसे मयस्सर हैं, आसानियाँ मयस्सर हैं, लेकिन दिल बेसकून और बेचैन है तो वो दुनिया का गरीब तरीन इंसान है। और अगर कोई शख्स सादा ज़िंदगी गुजारे मगर दिल मुतमईन है उसका, तो वो बादशाह है। वो कायनात में बादशाह बंदा तस्वुर किया जाता है जो एक सादा ज़िंदगी गुजारने के साथ साथ दिल में सुकून की दौलत भी रखता हो। तंगी असल में दिल के फैलाव के ख़त्म हो जाने का नाम है। यहाँ पर हम जो सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में तलाश करेंगे, तंगी को दूर करने के लिए दो ऐसी अहम कुंजियाँ जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल देंगी। पहली कुंजी शुक्र है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, शुक्र वो दौलत है जो कम को ज़्यादा बना देती है। हम अक्सर कहते हैं मेरे पास कुछ नहीं, और हमेशा गिला और शिकवा अपनी ज़िंदगी से रखते हैं, मगर वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जो कुछ तुम्हारे पास है अगर वो भी छिन जाए तो तुम्हें मालूम होगा कि तुम्हारे पास कितना कुछ था। अब ये जो शुक्र है हमारी ज़िंदगी के अंदर, ये जो शुक्र की कुंजी है, ये करती क्या है? शुक्र हमारे रिज़्क को बढ़ा देता है, शुक्र हमारे दिल को कुशादा करता है, शुक्र हमारे खौफ को ख़त्म कर देता है, और शुक्र ही तंगी को नेमत में बदल देता है। शुक्र ऐसी कायनात की बड़ी कुंजी है जो हमारी दिल की, हमारे रिज़्क की तमाम तंगियाँ जो हमारी ज़िंदगी के अंदर हमें महसूस होती हैं, उसे ख़त्म कर देती हैं। और सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, शुक्र करो ताकि तुम शुक्र के काबिल बन सको। तो नाज़रीन मोहतरम, आज से ही अपनी ज़िंदगी के अंदर ये कहना छोड़ दें कि मेरे पास ये नहीं, मेरी किस्मत ख़राब है, लोग खुश हैं, मैं नहीं हूँ, और हमेशा इन तमाम जुमलों के बरअक्स ये कहना शुरू कर दें कि या अल्लाह पाक तेरा शुक्र है, जो है वो भी तेरा दिया हुआ है। यकीन करें कि जब ये शुक्र की अमली शक्ल आप अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनाएंगे, ये एक जुमला दिल की तंगी को पिघला देता है कि जब आप अल्लाह का हर हाल में शुक्र करना सीख लेते हैं। ये ऐसी कुंजी है शुक्र की जो इंसान की तमाम तंगियों को दूर कर देती है। दूसरी बड़ी कुंजी जो हमें सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात की रोशनी में मिलती है, फरमाते हैं, सब्र का मतलब इंतज़ार नहीं, सब्र का मतलब यकीन है। यानी दूसरी बड़ी कुंजी तंगी को दूर करने के लिए वो है सब्र। हम सब्र को कमज़ोरी समझते हैं, लेकिन सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, सब्र वो ताकत है जो इंसान को वक्त से पहले टूटने नहीं देती। नाज़रीन मोहतरम, ये सब्र की कुंजी
ہماری زندگی کے اندر ضروری کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ ہر چیز کا وقت مقرر ہے، ہر دروازہ فوراً نہیں کھلتا، ہر اندھیرا مستقل نہیں رہتا، اور ہر تاخیر میں اللہ رب العزت کی کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوتی ہے۔ یہاں پر سرکار واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، اگر راستہ بند ہو تو سمجھ لو تمہیں راستہ نہیں اندر سے بدلنے کی دعوت دی جا رہی ہے۔ اور بعض اوقات آپ کی آزمائشیں آپ کو بہت کچھ سکھانے آتی ہیں اگر انسان صبر کی کنجی کو اپنی زندگی کے اندر استعمال کر لیتا ہے۔ یہ صبر کی کنجی کا فائدہ ہمیں یہ ملتا ہے کہ صبر انسان کو شکوے سے بچاتا ہے، صبر دل کو اللہ کے قریب کرتا ہے، صبر کی کنجی انسان کو وقت کے فیصلوں پر راضی کرتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ صبر کی کنجی، صبر تنگی کو تربیت بنا دیتا ہے۔ اب شکر کی کنجی اور صبر کی کنجی کا جو تعلق ہے، سرکار واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں، شکر اور صبر دو پر ہیں جن پر انسان تنگی کے اوپر سے گزر جاتا ہے۔ شکر کی کنجی حال کو خوبصورت بناتی ہے اور صبر کی کنجی مستقبل کو محفوظ کر لیتی ہے۔ جہاں شکر ختم ہوتا ہے وہاں سے تنگی انسان کے لیے شروع ہو جاتی ہے، اور جہاں صبر ٹوٹتا ہے وہاں انسان خود ٹوٹ جاتا ہے۔ تو انسان کو اگر اپنی زندگی کی تنگیوں کو دور کرنا ہے تو دو چیزیں اپنی زندگی کے اندر ہمیشہ یاد رکھیں کہ تنگی کو دور کرنے کے لیے، تنگی کے اس بند تالے کو کھولنے کے لیے دو کنجیاں آپ کو اپنی زندگی کے اندر ضرور رکھنی ہوں گی، اور ان دو کنجیوں کا راز چھپا ہے آپ کے صبر اور شکر کے اندر۔ جتنا صبر ہوگا، جتنا شکر ہوگا، اتنے ہی حالات بدلتے ہوئے آپ اپنی زندگی کے اندر دیکھیں گے، اپنی آنکھوں سے بدلتے ہوئے دیکھیں گے، اور دل سے محسوس کریں گے کہ صبر اور شکر کی دو کنجیوں سے آپ نے اپنے حالات تنگی کا جو تالا ہے اس کو کھول لیا ہے۔ تو یہ چیزیں اگر آپ اپنی زندگی کے اندر شامل کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ حالات بدل رہے ہیں، زندگی کے معمولات بھی بدل رہے ہیں۔ ناظرین محترم، اگر آج آپ مالی دباؤ میں ہیں، رزق کی کمی ہے، رشتوں میں تنگی محسوس کرتے ہیں، ذہنی بوجھ میں رہتے ہیں، یا دل کے اندر آپ کو اندھیرے محسوس ہوتے ہیں، تو یاد رکھیں حضرت واصف علی واصف صاحب نے بہت آسان حل بتا دیا، اور دو ایسی قیمتی کنجیاں ہمیں بتا دی، اور وہ کنجیاں ہیں شکر کرو اور ہمیشہ اپنی زندگی کے اندر صبر رکھو، کیونکہ اللہ پاک تنگی نہیں دیتا، اللہ پاک تو انسان کو وسیع کرنا چاہتا ہے۔ تو اگر صبر اور شکر اپنی زندگی کے اندر شامل رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی زندگی کی ہر قسم کی تنگی اللہ پاک آپ سے دور فرما دے گا۔ ناظرین محترم، اگر یہ باتیں آپ کے دل تک پہنچی ہوں تو یہ ویڈیو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اس کو ضرور دوسروں تک شیئر کریں تاکہ ایسی باتیں دوسروں تک بھی پہنچ سکیں، کیونکہ دل کا بدلنا زندگی کے بدلنے کی ابتدا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔